बचपन से शुरू करते हैं, कितने बहन भाई थे, कैसा बचपन था? 5 बहन भाई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अभी भी हैं माशाल्लाह, और मैं सबसे छोटा पांडा हूँ। अच्छा, और सबसे ज्यादा जिसने सबको नचा के रखा अच्छा होगा। एक बात पहले तुम मुझे ये बताओ, तुम्हारा ये है शो, मैं जैसे बोलती हूँ मैं वैसे ही बोलूंगी, मैं बनावट नहीं कर सकूंगी। और बनावट चाहिए ही नहीं, इसीलिए तो आप इंस्पायरिंग है इतनी। मैं नहीं कर सकूंगी कि जी इफ़त वो यस आई एम द यंगेस्ट, नहीं मैं छोटा पांडा हूँ तो मैं 5 बहन भाइयों में सबसे आखिरी में हूँ। और सबसे लाडली? लाडली शायद मैं उससे वाली शायद इतनी थी कि मैं बाय फोर्स लाडली थी कि अच्छा हेलो मैं हूँ, क्योंकि वो एक होता है बहन भाइयों में 2 भाई और 2 बहनें, तो वो एक भाई और एक बहन की बहुत अंडरस्टैंडिंग थी, जिसको कह ले आप जोड़ीदार, जोड़ी बन ठीक है, जोड़ी बन गई, एक की अलग बन गई। आप किसी कलर रह गए। हाँ वो एक होता ना कि वो हालांकि ऐसा नहीं था, ऐसा नहीं है, लेकिन मैं अपने तय यही सोचती रही कि शायद मैं अपने आप को लेफ्ट आउट फील करती रही, तो उससे शायद मैं बहुत सब कहते थे कि गुस्से वाली हो, तो मैं बन ही गई गुस्से वाली, शायद मुझे ये लगा। आज मैं सच सच तुम्हारे शो में बता रही हूँ। ओके, तो वैसे गुस्से वाली हैं आपको खुद को लगता है? सभी कहते हैं तो मैंने भी मान लिया। मुझे नहीं लगता आप गुस्से वाली होंगी, डाडी तो होंगी। यू मस्ट बी वेरी प्रिंसिपल्ड एंड एवरीथिंग। आई थिंक ये लोगों को फर्क नहीं महसूस हुआ कि डाडा होने में और गुस्सा होने में फर्क है। हाँ हाँ। मतलब मेरे लिए ये है कि अगर मेरा बेटा भी गलत है तो वो गलत है। अच्छा। और अगर कोई आपका सो कॉल्ड, मुझे तो ये जुमला ही नहीं अच्छा लगता, सर्वेंट या कोई आप जो आपका हेल्प है आपके घर में, बिल्कुल वो भी ठीक है तो ठीक है। हाँ, जो ठीक है वो ठीक है, जो ठीक है, जो गलत है वो गलत है। शायद ये चीज रही जिंदगी भर, तो वो लोगों ने उसको गुस्से का रंग दे दिया शायद तो क्या बचपन में क्या बहन भाई आपस में खेलते थे? हरा भरा घर था, किस तरह की लाइफ थी? बिल्कुल हरा भरा घर था और अल्हम्दुलिल्लाह है। वालिद साहब मेरी इंस्पिरेशन रहे हमेशा, और आई थिंक इफ आई एम नॉट रॉन्ग आई हैव येट टू सी पर्सन लाइक माय फादर, इसलिए कि उनको मैं वालिद होने के नाते नहीं, हर तरह से मैंने उनको ज़िंदगी में देखा, उनके काम में देखा, उनको उनके लोगों से डीलिंग्स में देखा, रिश्तेदारियों में देखा, मैंने उन्हें हर तरह से देखा। वो मुझे एक मुकम्मल शख्सियत लगे और मेरी कोशिश है कि मैं ज़िंदगी में उनको फॉलो करूं, ताकि जितने वो थे उसका अगर मैं समझो कि ये मैं फिर कहती हूँ कि मैं अपने वालिद होने के नाते नहीं कह रही, एक इंसान होने के नाते अगर मैं सोचो वो कैसे होंगे, कि अगर मैं समझती हूँ कि मैं उनका 5% भी ज़िंदगी में कर गई तो मैं बहुत कामयाब होंगी। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो अब्बा ने बेटियों के साथ और बेटों के साथ अलग अलग रवैया रखा? सवाल ही नहीं पैदा होता, मैं तो हुई माई मुंडा। अच्छा। अम्मी तो यही कहा करती थी, देखिए आप इसे, ये क्या, ये लड़की है, इसको लड़कियों की तरह। उन्होंने कहा 4 है ना ये तुम्हारे माशाल्लाह, इसको तुम मेरे पे छोड़। तो उन्होंने मुझे जब अपने बाल कटवाने जाना तो मुझे भी स्कूटर बिठा के साथ ले जाना, तो मुझे ये वही नहीं होता था कि मैं बेटी या बेटा, मैंने नहीं देखा अपने वालिद को कभी बेटियों में, बल्कि वालिद मेरे जो थे सारी ज़िंदगी, जब हम सबकी शादियां हो गई और अब्बा मेरे वालिदैन मेरे लंदन में रहते थे, तो हम जब भी उनके पास जाते थे तो अगले दिन हमें लिफाफा मिलता था। अच्छा। जिसमें हमारे टिकट के पैसे और हमारे खर्चे के पैसे होते थे। तो मैंने उनसे कहना, मैं ही एक ऐसा बच्चा था, मैंने कहा अब्बा ये सदर से थोड़ी आ रहे हैं या लाहौर से थोड़ी आ रहे हैं, अब्बा ये तो कहते नहीं बेटे, मेरा ये इस तरह है बेटियों के लिए, तो ये हमेशा रहेगा, चाहे तुम भी ये सफ़र का जो खर्चा है वो चाहे 10 रुपये हो या चाहे 10 लाख हो, ये तुम्हें ये मेरा है, बेटियों का मुझे करना है। उन्होंने सारी ज़िंदगी टिल हिज डेथ मुझे याद, जिम्मेदारी उनके सर थी। पाकिस्तान आते थे तो वो मुझे अपना वॉलेट देते थे और कहते थे टिकट के लिए छोड़ देना, बाकी सब तेरा। और आखिरी मुझे याद है कि उन्होंने मुझे एक, आई स्टिल रिमेंबर, आई वाज सिटिंग इन माय लाउंज एंड ही वाज राइटिंग समथिंग, बड़े वो थे उसूल वाले, हद से ज़्यादा उसूल वाले थे, तो कुछ लिख रहे थे, तो मुझे बुलाया वहाँ से और
جب بہت محبت سے بات کرتے تھے تو کہتے تھے ادھر آ. میں گئی, میں نے کہا یہ لے. میں نے کہا ابا یہ کیا ہے؟ تو جواب یہ نہیں دیا, کہنے لگے 6 مہینے تو تجھے فکر ہی نہیں ہوگی. چیک دیا انہوں نے مجھے, اور اس کے بعد کا میں نہیں کچھ کہہ سکتا. ابا ایسے کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ I don't know. اور کوئی ایسے سینٹ نہیں تھے, کوئی میں نے نہیں دیکھا ان کو کہ مجھے پتہ نہیں کہنا چاہیے نہیں کہنا چاہیے. میں نے اپنے ابا کو کبھی بہت اتنا ریلیجس نہیں دیکھا, لیکن مجھے ایسا لگا جیسے جیسے انہوں نے زندگی جو آخری دن تھے ان کے, تو مجھے لگا کہ آئی تھنک ہی نیو دیٹ. جو سسٹم کیا انہوں نے, جو جس طرح سے ساری چیزیں شفٹ کی, جس طرح سے یہ یوں کرا دو, کبھی نہیں مجھے غصہ ڈانٹتے تھے. تو میں نے تو ابو نامہ شروع کر دیا. Why not? Why not? اس لیے کہ اتنا کچھ ہے. It's one of the most important part of your life. انہوں نے میں نے کہا نا کہ وہ because he was in CDA, he was government servant, he was chartered accountant. تو وہ حساب کتاب والے لوگ نہیں ہوتے کہ اتنا ادھر اتنا یہ. تو انہوں نے ایک ہمارا جو اسٹیٹ بینک ہے اس میں اپنا جو کیا ہوا حساب کتاب مجھے لے کے گئے, اور مجھے یاد ہے کہ اس وقت ایسا کچھ بھی نہیں تھا. تو کچھ چیز کہ یہ بیٹے, میں نے کہا ابا کل کر لیں گے. میں جلدی مختصر یہ اس لیے بتا رہی ہوں کیونکہ اگر ابو کے نام کی چیزیں شروع ہو گئی تو یہ وقت تھوڑا پڑ جائے گا. تو اس دن انہوں نے کہا کہ, میں نے کہا با میرے شوٹ پہ سے بار بار کال آ رہی ہے, آج بھی چلتے ہیں کل. مجھے اتنی زور سے ڈانٹا ہے فرد کہ میں کہہ رہا ہوں نا تمہیں ابھی کرو ہی. تو میں نے وہ بڑی خیر مختصر یہ تھا کہ امی کے سگنیچرز کرنے تھے, وہ کر کے کے میں آ گئی. تو جب وہ گئے دنیا سے تو مجھے ریئلائز ہوا, کیونکہ وہ ایسے ہی چلے گئے. میں نے کہا اگر یہ نہ ہوتا تو بڑی ساری چیزیں جو ہے سارا پیپر ورک کروا کے گئے. ذمہ داری کیسے نبھا کے گیا وہ آدمی ہے. اور سوچے, میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ میں نے ان کو کبھی اتنا ہوتا ہے نا کہ جی کوئی ایسا شخص جو ہر وقت آپ دیکھیں گے جا نماز پہ ہو یا کوئی, ایسا کچھ بھی نہیں تھا. ابا کو میں نے ہمیشہ راتوں کو دیر سے آتے تھے, کبھی ان کے دوست تھے, ان کی اپنے سرکل تھا. اور ایک جو سب سے مزے کی بات, جب ابو کی بات ہو ہی رہی ہے تو میں یہ بتاؤں کہ ایک ایسی چیز تھی, ایک کچھ پیپرز ایسے تھے جو جب واپس آئی ان سے تو مجھے یاد نہیں رہے کہ وہ کہاں ہیں. اب وہ ہم نے اپنے سلیمہ سے ساتھ مل کے پورا گھر چھان لیا. آئی ایم ناٹ ایگزیجریٹنگ اینڈ آئی ایم ناٹ لائنگ. وہ مجھے نہیں ملے, اور کنٹونمنٹ بورڈ اور یہ سارا کچھ اس طرح. میں نے کہا کہاں رکھ دیے میں نے پیپرز, میں کیا کروں, کس سے پوچھوں, کیونکہ وہ مجھ پہ ہی ریلائی کرتے تھے جب پاکستان آتے تھے. تو یو وونٹ بلیو, میں پریشان سو گئی. He came in my dream and he told me کہ وہاں پڑے کہ اس الماری کے اس جگہ پہ وہاں تم نے نہیں دیکھا. میں صبح اٹھی ہوں, میں بھول گئی کہ یہ کیا تھا. میں ایسے چائے پی رہی تھی اور میں نے ایک دم مجھے خیال آیا, میں نے کہا وہ جگہ رہ گئی دیکھنی. میں نے آواز دی سلیمہ کو, میں نے کہا سلیمہ یار وہاں دیکھ لو ایک جگہ. اس نے کہا باجی میں. جب وہ کام ہو گیا تو مجھے خیال آیا کہ یہ مجھے, تب پھر مجھے یاد آیا کہ that اقبال انصاری came in my dream and then he told me that. مختصر یہ کہ وہ ایسے تھے. اور اماں کیسی تھی؟ اماں کیسی ہیں؟ اچھا ماشاءاللہ, الحمدللہ انتہائی لاڈلی خاتون. اچھا, ابا نے نام ہی چنی رکھا ہوا تو سوچ لو, اندازہ کر. ہوئے اماں ابا کا ریلیشن شپ کیسا تھا؟ پورا لڑتے تھے. مطلب میں کہتی تھی کہ بھائی خدا کا واسطہ کیا. اب اماں کبھی روتی ہیں نا, رویا نہ کر, ہر وقت لڑتی تھی آپ ان سب کس بات کی روتی ہیں؟ تمہیں نہیں پتا. میں کہا مجھے تو پتا ہے. میں نے کہا ہر وقت جو ہے وہ, لیکن محبت تو تھی نا. محبت یہ تھی کہ ابا میرا خیال ہے بہت محبت ہے. اچھا, ابا زیادہ کرتے تھے؟ بہت زیادہ. امی کے میں نے نہیں دیکھا امی کو کبھی بھی. آج بھی میری امی ہے, میں نے امی سے کہتی ہوں نا, میں نے کبھی 37 سال میں کوئین وکٹوریا بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکی.
لندن نے آپ کا کچھ نہیں بگاڑا. امی کو بھی میری یہاں کھڑا کر دو نا تو وہ کہیں گے اچھا یہ کہاں ہے, ہم صدر میں آ گئے کیا. ریئلی؟ ہاں جی. تو اتنی پروٹیکٹڈ تھی وہاں پہ. اوہ وہاں پہ نہیں, ابا کے ہاتھوں. اب وہی میں کہہ رہی ہوں کہ ان کے ساتھ اتنی پروٹیکٹ. ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی. اما ڈزنٹ نو کہ وہ یہ بازار کیسے جاتے ہیں اور شاپنگ کیسے ہوتی ہے, کپڑے کیسے بنتے ہیں. نہیں نہیں.